नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज के उलमा तौहीद को जिस तरह से बयान करते हैं और ऐसे ऐसे अपने बाबों के मोजज़ात बयान करते हैं कि अक्ल तस्लीम ही नहीं करती। साइंस इन चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं मानती। तोहमात को या आजकल की खुराफात जो चली हुई हैं, साइंस उनकी नफ़ी करती है, लेकिन साइंस से पहले कुरान उसकी नफ़ी करता है। आइए सबसे पहले इंजीनियर साहब से सुनते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। बगैर तो आप चीजें हासिल नहीं कर सकते। जिन लोगों ने पैंथीज्म का अकीदा घड़ा, हमाऊस कि हर चीज में अल्लाह है, दरख्तों में, पहाड़ों में, जानवरों में, वो कहते हैं ये सब चीजें जो है ये अल्लाह ही ने इन चीजों का रूप धार लिया है। वो कहते हैं हम मान नहीं सकते कि खुदा के अलावा कोई और वजूद भी है। अब ये अल्लाह की मोहब्बत में इन्होंने अकीदा खड़ा है, लेकिन कुफरिया, शिरकिया, इल्हाद है। ये हादिस को कदीम से अलग करने का नाम ही तौहीद है। ये तमाम चीजें हादसा है, अल्लाह ताला ने क्रिएट की है। अल्लाह कदीम है, हमेशा से है। ये इल्मुल कलाम की टर्म जो हमेशा से, वो कदीम, कदीम एक अल्लाह है। अगर मखलूक और खालिक का फर्क इस एतबार से खत्म कर देंगे तो तौहीद तो स्टेक पे लग गई। अब जिन लोगों ने ये किया, उन्होंने कहा कि हम अल्लाह से ऐसी मोहब्बत करते हैं कि उसके सिवा कोई वजूद मानने को हम तैयार ही नहीं है। किया मोहब्बत में, लेकिन वो काम किया जो अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा नापसंद है। ये अक्सर आपने, वो मौलाना रूम ने भी वो कहानियां बना के मसनी में लिख दी कि जी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक शख्स को देखा, वो अल्लाह से बातें कर रहा था कि या अल्लाह तू मेरे पास आए, मैं तुझे नहलाऊं, फिर तेरे बालों में कंघी करूं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे बताया कि भाई ये तो अल्लाह के बारे में आपने अकीदा नहीं रखना। वो कहते हैं जब कोई तूर पे मुलाकात हुई तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को ही डांट दिया कि तूने मेरे बंदे का दिल दुखा दिया। बेसिकली इन्होंने नांगे पीर जो हर वक्त गलाजत में भरे हुए होते हैं, कपड़े इन्होंने उतारे होते हैं, ना इन्हें कोई पाकी पलीती का पता होता है, इनको इन्होंने नबियों से बढ़ाया हुआ है। अब मुझे बताएं, मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया में अल्लाह ताला के नुमाइंदा है। ये अल्लाह ने उनकी ड्यूटी लगाई है कि अगर कोई गलत काम कर रहा है आपने उसकी इस्लाह करनी है। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को क्यों डांट रहे हैं उस बंदे के पीछे? मूसा अलैहिस्सलाम तो अपनी ड्यूटी पूरी कर रहे हैं, काम तो वो गलत कर रहा था। वो कहते नहीं इश्क की बात है, इस तरीके से आपने इश्क का इजहार करना है। अल्लाह तबारक व तआला कहता है लैसा कमिथली शै व हुवा अस्समीउल बसीर, अल्लाह की मिस्ल कोई शय नहीं है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक, अल्लाह के बारे में हक के सिवा कोई बात नहीं करनी। अब ये हक के सिवा कोई बात नहीं करनी, ये आपको कौन बताएगा? पैगंबर, अल्लाह ताला की तालीमात की रोशनी में। लिहाजा इल्म के बगैर भाई कुछ नहीं है, सीधी सी बात है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह की खशियत और मार्फत सिर्फ अहले इल्म को है। कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, ऐ नबी फरमाओ कि इल्म वाले और बगैर इल्म वाले क्या बराबर हो सकते हैं? नसीहत तो नहीं हासिल करते मगर अक्ल वाले। यहां आपको कहते हैं इख्ते चले नंबर लेके, अकल वाले उनसे ही उम्र गालियां, यानी अकल वालों ने तो अपनी उम्रें जाया कर दी है, इश्क वाले नंबर ले गए। तो इन्होंने इश्क के नाम के ऊपर इल्म की तौहीन की जो नबियों की विरासत थी। कुरान में नबी अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ है कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, ऐ नबी आप भी अर्ज किया करें ऐ अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर दे। इल्म की बुनियाद पे ही आप अल्लाह की शनाख्त कर सकते हैं, इल्म की बुनियाद पे आप आखिरत की हमेशा की कामयाबियां कमा सकते हैं। इसके बगैर आप जितना मर्जी जोर लगाते रहे, आप हो सकता है कि अमल कर करके थक जाएं लेकिन एंड रिजल्ट जीरो निकले। जो कुरान में आमिलतुन नासिबा, अमल कर करके थक जाने वाले। हजरत उमर का कौल है इस आयत के कॉन्टेक्स्ट में, उन्होंने कहा इससे मुराद यहूदी और नसरानी वो राहब है जिन्होंने बातें तो बहुत की हैं लेकिन अमल कर करके थक गए। अल्लाह को मतलूब नहीं था, वो पैगंबरों की तालीमात ये नहीं थी। और ये आपको कहते हैं अब्दुल कादिर जिलानी जो है वो 30 साल तक पत्ते खाते रहे। अब ये 30 साल तक पत्ते खाते रहे, ये कौन सा दीन है, ये कौन सी शरीयत है? पता नहीं उन बेचारों ने खाए भी हैं कि नहीं, लेकिन इन्होंने तो उनके मत्थे मार दिए। फिर आपको कभी बताएंगे जी फलां बुजुर्ग जो है उन्होंने तो 40 साल तक ना कुछ खाया, ना कुछ पिया, ना पेशाब किया, ये भी कहते हैं साहब, ना सोए। हम कहते हैं बुखारी मुस्लिम में नबी अलैहिस्सलाम जब गारे हिरा चंद दिनों के लिए तशरीफ ले गए तो टिफिन में खाना साथ लेके गए। आपके लिए तो आसमान से कोई खाना नाजिल नहीं हुआ और तुम्हारे बाबे बगैर खाए पिए जिंदा रहते हैं। सब झूठ है, ये इल्म के बगैर है चीज। अभी तो मैं वो इल्म डिस्कस कर रहा हूं जिसका ताल्लुक
وحی کے ساتھ، علم الوحی، ریویلڈ نالج، قرآن اور سنت کا، کتاب و سنت کا علم الہامی جو اللہ تعالیٰ پیغمبروں کے ذریعے دیتا ہے، اس میں بھی آپ نے جب تک علم حاصل نہیں کرنا، آپ نے دین کے اعتبار سے بھی آگے کسی چیز کی پیروی نہیں کرنی۔ ایک دوسرا علم ہے، وہ ہے ایکوائرڈ نالج، جو اللہ تعالیٰ نے فزیکل فینومینا آف نیچر کا علم رکھ دیا ہے۔ مثلا پیٹرول آگ کو بھڑکاتا ہے، یہ فزیکل نالج ہے، ہماری آبزرویشن میں ہے۔ قرآن و سنت میں کہیں نہیں لکھا ہوا، قرآن و سنت میں کہاں سے آنا تھا؟ پیٹرول کا پہلا جو کنواں ہے پنسلوینیا میں 1853 میں باقاعدہ طور پر دریافت ہوا۔ ویسے تو قبل از مسیح بھی یہ تیل نکلتا تھا زمین سے، لیکن وہ کروڈ آئل کی فارم میں چائنا میں نکالا جاتا تھا، وہ اسے ہیلنگ کے لیے استعمال کرتے تھے۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ اسے آگ بھی لگائی جا سکتی ہے، اس میں سے ڈیزل اور یہ ساری پیٹرول اور کیروسین یہ سب کچھ نکالا جا سکتا ہے۔ یہ بعد میں پتا چلا انسانیت کو، بمشکل 200 سال پہلے کی بات ہے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ یہ فزیکل فینومینا آف نیچر۔ فزیکل فینومینا آف نیچر یہ بھی ہے کہ آپ گندم کا دانہ بوئیں گے، اس میں سے کھیتی نکلے گی، فروٹ کی گٹلی بوئیں گے، اس میں سے اس کا درخت نکلے گا۔ یہ ساری چیزیں فزیکل فینومینا آف نیچر ہے، یہ بھی خدا کا تعارف کرواتی ہے، اور آپ کو کئی توہمات سے یہ چیزیں آزاد کرتی ہیں۔ سائنس کبھی نہیں مانے گی، اور نہ اسے ماننا چاہیے کہ کالی بلی راستہ کاٹ دے تو نحوست ہے، گھر کی مڈیر کے اوپر کوا بولے تو کوئی مہمان آنے والا ہے، جوتی پہ جوتی چڑھ جائے تو سفر لکھا ہوا ہے۔ قرآن اور سنت میں تو اس قسم کی کوئی چیز ہوگی نہیں نا، وہاں تو یہ خرافات ہو ہی نہیں سکتی۔ سائنس بھی نہیں مانتی۔ سائنس نے نہ صرف خدا کا تعارف انسانیت کو کروایا، بلکہ جو جھوٹے خدا تھے یا خدا کے مقابلے پہ جھوٹے نظریات بنے ہوئے تھے، ان کی مٹی پلیت کر کے رکھتی ہے۔ یہ ساری کی ساری شعبدہ بازیاں ان لوگوں کی کھل گئی ہیں۔ اگلے زمانوں میں لوگ شعبدہ بازیاں کرتے تھے، فاسفورس کا کسی کو پتا چلا ہے اس میں آگ بھڑکائی، وہ کہتے تھے پتہ نہیں کیا کر دیا۔ اب لوگوں کو پتا یار جہاں کہ آپ مارکیٹ سے بھی خرید سکتے ہیں، یہ کون سی ایسی چیز ہے؟ جن چیزوں کو لوگ کرامت بنا کے پیش کرتے تھے، وہ فزیکل فینومینا آف نیچر تھا۔ اس دور میں بھی ایسے ایسے واقعات ہیں، آلموسٹ آج سے کوئی 15 سال پہلے کی بات ہے، تو ترنول سے ایک سڑک آگے جنڈ کی طرف جاتی ہے، وہاں پہ مختلف کالے چٹے پہاڑوں کی وہ ایک پوری سیریل ہے۔ وہاں پہ ایک سٹی میں کسی جگہ مٹی میں سے خوشبو نکلی، اور لوگوں نے جا کے وہ مٹی سمیٹنی شروع کر دی کہ پتہ نہیں کسی بزرگ کا کوئی اثر ہے یا کوئی ایسا سلسلہ ہو گیا۔ کچھ دنوں بعد پتا چلا کہ کوئی پرفیوم بنانے والی کمپنی تھی، ان کا پرفیوم ایکسپائر ہو گیا تھا، وہ انہوں نے ڈمپ کیا تھا وہاں اس مٹی میں، اور یہ باقاعدہ اخبار میں خبر آئی، لیکن لوگ لے کے جا رہے تھے۔ فزیکل فینومینا آف نیچر۔ کسی مزار کے پاس کوئی ایسا چشمہ بہ رہا ہے جس میں سلفر کی تعداد ہے، اب ظاہر ہے سلفر جو ہے وہ بیکٹیریا کو ختم کرتی ہے، آپ اس سے نہائیں گے، اگر کسی کو پھوڑے پھنسی ہیں تو میڈیکل علاج ہے، اس کو وضو کے ساتھ منسوخ کر دیتے ہیں۔ وہ پانی آپ گھر بھی بنا سکتے ہیں بھائی، گورے نے ٹیوب میں بنا کے آپ کے حوالے کر دیا۔ یہ وہ ساری چیزیں جو علم کے ذریعے انسانیت نے سیکھی، اور لوگوں نے اس کو پتہ نہیں کیا کچھ بنا کے پیش کیا، لیکن جو انبیاء کے معجزات ہیں وہ فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے ہیں۔ یہ سائنس نہیں کبھی کر سکتی کہ مردے کو زندہ کرتا ہے، یہ عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے۔ یہ بھی کبھی نہیں ہوگا کہ مٹی کی مورت میں کوئی پھونک مارے اور وہ پرندہ بن جائے۔ سائنس وہ کچھ کرے گی جو فزیکل فینومینا آف نیچر کے اندر اندر ہے۔ ناظرین، آپ نے انجینئر صاحب سے قرآن کے علاوہ سائنس کا علم بھی سنا۔ سائنس کیا کہتی ہے ان چیزوں کے بارے میں، جن چیزوں کو آج کل بابوں کی کرامات بنا کر بیان کیا جاتا ہے۔ یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن جن چیزوں کی نفی کرتا ہے، سائنس بھی انہی چیزوں کی نفی کرتی ہے، اور سائنسدانوں میں زیادہ تر سائنسدان جو ہیں وہ غیر مسلم ہیں، جو ان چیزوں کو نہیں مانتے۔ یعنی کہ ان کا ایمان بھی یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی اس طرح کا عمل جو ہے، جو کہ آج کل کے بابوں کے ساتھ ریلیٹڈ کیا جاتا ہے، یہ ہو نہیں سکتا۔ لیکن یہ کہتے ہیں کہ کرامتیں اگر نبیوں کے پاس معجزات تھے تو ہمارے بابوں کے پاس بھی ان سے بڑی کرامتیں، نعوذ باللہ۔ انجینئر صاحب جب اس طرح کی باتوں کو ہمارے سامنے رکھتے ہیں، اس کی نفی کرتے ہیں، مثالیں دے کر سمجھاتے ہیں، ان کے دماغوں میں جو بھوسا بھرا ہوا ہے وہ کبھی بھی نہیں نکل سکتا، کیونکہ یہ لوگ اپنے عقیدوں میں
کفر کی حد تک جو ہے وہ ایمان رکھتے ہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔